बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रॉयल एशिया न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। खबर शामिल करते हैं बहावल नगर से आसिफ बशीर की रिपोर्ट के मुताबिक चिश्तिया में तेज़ रफ्तारी ने हंसते बसते घर के फूलों को मौत की नींद सुला दिया। चिश्तिया बहावल नगर रोड पर थाना सदर के करीब मोटरसाइकिल सवारों को ट्रॉलर की टक्कर। चिश्तिया हादसे के नतीजे में एक ही घर के 2 बहनों और भाई समेत 3 को कुचल डाला। चिश्तियाँ तीनों बहन भाई मौके पर जाम भाग हो गए। तीनों बहन भाइयों की उम्रें 14 से 18 साल के दरमियान हैं। हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। पुलिस ने ट्रॉलर को अपनी तहवील में ले लिया, जबकि ड्राइवर मौके से फरार। जाम भाग होने वाले तीनों तलबा बहन भाई चिश्तियाँ के नवाही गाँव 110 फतेह के रिहायशी बताए जाते हैं। सांगड़ से गुलाम कादिर की रिपोर्ट के मुताबिक सांगड़ में घरेलू तशद्दुद की अनोखी मिसाल। मुसलसल 3 बेटियों की पैदाइश पर शोहर ने बीवी को घर से निकाल दिया। थाना मंगली के नवाही गांव चक नंबर 56 की रिहायशी अस्मा जोजा अमजद का प्रेस क्लब सांगड़ में एहतजाज करते हुए कहना था कि अल्लाह ताला ने मुझे यके बाद दिगरे 3 बेटियों से नवाजा, जिस पर मेरे शोहर और उसके दीगर घर वाले मेरी जान के दुश्मन बन गए और मुझे जिस्मानी और ज़हनी अज़ियतें देते हैं। गुज़श्ता रात मेरे शोहर और भाइयों ने मिलकर मुझ पर तशद्दुद किया और थाना मंगली में मेरे भाइयों के खिलाफ झूठी शिकायत भी दर्ज करवाई, जिसकी वजह से हमने मंगली थाने में रात गुजारी। अस्मा ने अपनी तीनों मासूम बच्चियों और माँ भाइयों के साथ एहतजाज करते हुए हुकाम से मुतालबा किया कि मेरे साथ इंसाफ किया जाए। बसूरत दीगर मैं अपनी बेटियों समेत खुदकुशी कर लूँगी, जिसकी जिम्मेदारी मेरे शौहर, ससुर और उनके भाइयों पर आयद होगी। अस्मा ने SSP से दरख्वास्त की है कि मुझे मेरे शौहर के जुल्म से निजात दिलाई जाए। खबर शामिल करते हैं नुमान हसन चद्दर की रिपोर्ट के मुताबिक जलालपुर भटिया में पुलिस की वर्दी तो बदल गई, करतूत ना बदले। नासिर नामी कांस्टेबल ने इलाके भर में उत मचाई हुई है। बोतलें सप्लाई करने वाली गाड़ी से रसूलपुर तारड़ से लिफ्ट ली, बाद में 2000 नजराना और घर के लिए बोतलें ना मिलने पर दफा 550 में थाना जलालपुर भटिया में गाड़ी बंद करवा दी। कौन करेगा मजलूमों की दाद रसी और कौन डालेगा बेलगामों को लगाम। मार गगनफर बस मेरे नाम है जी, रसूलपुर तारड़ तो मेरी कोलन एक्स बोतला निजन थी। कल 9 वजे का वाकया है। पुलिस वाले साडे चौक दे विच इमाम बारगाह दे विच सामने इमाम बारगाह दे गड्डी मेरी बोतल लद के ते निकली है ते वो 2 बंदे आए ने, एक दे नाम है नासर ते एक दे नाम है सफदर। उन्हें आख्या जी जलालपुर जाना है ते एक बंदा साडा नाल बिठा लो। असा बंदा नाल बिठा लिया। नासर नामी बंदा नाल बह गया ड्राइवर दे नाल। जिसले बह गया अगा लगा आया रस्ते चो नंदा तुसी बड़े पैसे कमांदे हो, साडा हिस्सा भी दियो। उस आख्या जी मैं एजेंसी दे उत्ते हुण पिया निकलना, मेरे को इस टाइम कोई पैसा नहीं। उस आख्या हाला तेरे को पैसा कोई नहीं तो मुड़ तेन पुछ लेने कोई बोतल ही चा दे। उस आख्या जी नैका न जाके पुछो, असी नहीं दे सकते। आंदे ने हाला चलो ठीक है असी तेन पुछ लेने। पुलिस वाले मैं आप पिया बिठाना गड्डी दे विच, मेरे को पुछ के लिफ्ट लई ने मेरी एजेंसी दे उत्तों अगे लिया के उन्हें गड्डी बंद कर दी। कल दी गड्डी मेरी थाने दे विच बंद है, जिंदे उत्ते 4 लाख रुपए का माल है, जेड़ा कि धुप्पे सारा गरक हो गया है। ते मेरी इल्तजा है कि इस नासर नामी बंदा इलाके दे विच दवाई मचाई है। कल इस एक ट्रैक्टर की टेप भी लाई है, उनका मैं ऐनी शायद गवाह हाँ। उन्होंने को इस पैसे लाए ने, लाए पता नहीं किन्ने ने। इसने इलाके दे विच जिथे बंदा लभदा एवें बेउदरा बेतुका जिंदा कोई चज वसब ही नहीं, गुनाहगार बंदियां बना बना के जेले धक्की आउंदा है। खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। जफर रियाज चद्दर की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिजाबाद साबिक चौकी इंचार्ज लियाकत भट्टी को सब इंस्पेक्टर के ओहदे पर तरक्की मिलने पर उन्हें मुबारकबाद पेश करते हैं। और लियाकत अली भट्टी का कहना था कि प्रेस और पुलिस के दरमियान मिसाली ताल्लुकात के बायस जुर्म पेशा अनासर की निशानदही और उनकी सरकोबी आसान हो गई। महकमा पुलिस और सहाफत के मिशन में अमन व अमान के क़याम को यकीनी बनाना शामिल है। उन्होंने शहरियों पर जोर दिया कि अमन व अमान के क़याम के लिए जुर्म पेशा अफराद की निशानदही में प्रेस और पुलिस की मदद करें, ताकि एक मिसाली मुआशरे की तश्कील में अपना किरदार अदा किया जा सके। खबर शामिल करते हैं किला अब्दुल्ला से। अब्दुल हादी अचकसई की रिपोर्ट के मुताबिक बलूचिस्तान फूड अथॉरिटी और न्यूट्रिशन इंटरनेशनल प्रोग्राम के ज़रिए तमाम आलमी दिन बराए तहफ़्फ़ुज़ खुराक दिन मनाया गया। इस प्रोग्राम में अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी रहनुमा सूबाई वज़ीर खुराक खजाना इंजीनियर समूर खान अचकसई, सेक्रेटरी मुजीबुर रहमान पानजई, DG फूड नईम खान बाजई, डॉक्टर अताउर रहमान, मोहम्मद आसिफ खान, डॉक्टर ज़निया रहमत और दीगर अफराद ने शिरकत की। तहफ़्फ़ुज़ खुराक प्रोग्राम से अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी रहनुमा सूबाई वज़ीर खुराक खजाना इंजीनियर समूर खान अचकसई ने खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत वक्त की ये जिम्मेदारी बनती है
کہ عوام کو بہترین صحت کے لیے صاف خوراک اور پانی میسر کریں۔ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہمارے اولین ترجیحات یہ ہیں کہ عوام کو صاف خوراک، صحت اور تعلیم پہنچا سکوں، لیکن بدقسمتی سے سابقہ ادوار میں قوم پرست جماعتوں نے نہ صرف خوراک بلکہ مایوسی کے سوا کچھ نہیں دیا۔ لہٰذا عوام نے ان تمام نام نہاد سیاسی پارٹیوں کو مسترد کر کے عوامی نیشنل پارٹی پہ اعتماد کر کے مجھے مسلسل 3 بار ووٹ کا حقدار بنایا۔ لہٰذا عوام کی خدمت ہم اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں کمیر سے۔ محمد عابد چوہان کی رپورٹ کے مطابق پاکستان بھر کی طرح جماعت اسلامی یوتھ ضلع ساہیوال کے زیر اہتمام بھی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے حوالے سے دفتر جماعت اسلامی ساہیوال تا جوگی چوک تک ریلی نکالی گئی، جس میں شاہد نوید ملک، سیکریٹری جنرل جماعت اسلامی یوتھ پاکستان طیب محمود بلوچ، امیر ضلع ساہیوال عبداللہ افضل بلوچ، صدر جماعت اسلامی یوتھ ضلع ساہیوال مرزا عاطف، صدر جماعت اسلامی لیبر ونگ ساہیوال واسق رشید، امیدوار اسمبلی حلقہ 199 بابا اعجاز چودھری، عرفان گادی، رضوان لاشاری، رانا اسامہ اور ضلع ساہیوال سے نوجوانوں کی ایک کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ ہمارے حکمران مردہ دل، لالچی اور بے حس لوگ ہیں، قوم کی بیٹی قوم کی عزت غیر کی قید میں ہے، قوم کی حرمت کی پامالی ہو رہی ہے، شرم والوں کے سر شرم سے جھک گئے، مگر ہمارے حکمرانوں میں کوئی بھی محمد بن قاسم سے غیرت نہیں رکھتا کہ اپنی بہن عافیہ صدیقی کو رہا کروائے۔ حکمرانوں کو سوائے IMF سے بھیک مانگنے کے اور کوئی کام نہیں۔ مقررین نے کہا کہ ہم اپنی بہن کو انشاءاللہ رہائی دلا کر رہیں گے اور ہر ممکنہ کوشش کریں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ ظفر ریاض چتر کی رپورٹ کے مطابق سوئی گیس کی غیر اعلانیہ بندش سے شہری پریشان، حکومت کو بددعائیں دی جانے لگی۔ شہر کے مختلف علاقوں میں دن میں گیس کی غیر اعلانیہ بندش ہے۔ کوسکی روڈ، محلہ حسن ٹاؤن اور محلہ بہاولپور غربی شرقی سمیت دیگر علاقوں میں گزشتہ 2 دن سے دن کے اوقات جو محکمہ سوئی گیس نے گیس سپلائی فراہم کرنے کی ٹائمنگ دی 12 بجے سے 2 بجے تک میسر نہ ہے، صرف صبح 6 بجے سے 9 بجے تک اور شام 5 سے 8 بجے تک گیس مل رہی ہے۔ اوپر سے گیس کے بے تحاشا بلز نے شہریوں کی جیب نکال دی ہے۔ متعلقہ اتھارٹیز اس کا نوٹس لیتے ہوئے دوپہر میں گیس کی سپلائی کو یقینی بنائیں۔ رخ کریں گے دولت پور کا۔ شاہپور جہانیہ میں پولیس کی جانب سے ڈاہری برادری کے ایک شخص کو گرفتار کرنے کے خلاف ڈاہری برادری کا قومی شاہراہ شاہپور جہانیہ کے مقام پر احتجاجی مظاہرہ۔ شاہپور جہانیہ میں باب جہانیہ کے نزدیک سے سول کپڑوں میں ملبوس پولیس اہلکاروں کی جانب سے ڈاہری برادری کے ایک شخص منظور ڈاہری کو گرفتار کرنے کے خلاف ڈاہری برادری کا قومی شاہراہ بلاک کر کے احتجاجی مظاہرے کی قیادت عاشق حسین ڈاہری، اقبال ڈاہری اور آصف ڈاہری، اقبال شاہ، حاجی ہارون کر رہے تھے۔ قومی شاہراہ بند ہونے سے گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ کراچی سے پنجاب آنے والی گاڑیوں کے مسافروں کو گرمی میں سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اس موقع پر آصف علی زرداری کے قریبی ساتھی اور وزیر اعلیٰ سندھ کے سابق معاون خصوصی سردار محمد اسماعیل ڈاہری نے مظاہرین کو انصاف یقین دہانی کروانے کے بعد قومی شاہراہ کھلوا دی ہے۔ آخری خبر ملنے تک شاہپور جہانیہ پولیس نے گرفتار منظور ڈاہری کو رہا کر دیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے رائل ایشیا نیوز۔